हो कदियां मिल सांवल यार वे। नाजरीन, पाकिस्तान में ना फन की कदर की जाती है ना ही फनकार की कदर की जाती है। पाकिस्तान में मेहदी हसन जैसे बड़े सिंगर इलाज न होने के बायस कसम पुरसी की हालत में इंतकाल कर गए। आज भी उन्हीं के शोबा से वाबस्ता एक बड़ा गुलकार असद अब्बास इलाज की भीख मांगता हुआ इंतकाल कर गया। आज की इस वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे कि असद अब्बास का आखिरी वक्त कैसा गुजरा, वो कहाँ पे जेरे इलाज थे, उनको बीमारी किस नौयत की थी, बीमारी के दौरान उनका किसने ख्याल रखा, साथ ही फनकारों में कौन कौन उनसे मिलने आता था, उनका इलाज कैसा हुआ, उन्होंने इलाज के हवाले से जो अपीलें की थी उन पे किस हद तक मदद हो सकी थी, फैमिली में कौन कौन है और नमाज जनाजा कितने बजे और कहाँ होगा। इस तो डाडा दुख ना कोई प्यार ना विछड़े किसे दा यार ना विछड़े। नाजरीन, 15 अगस्त का दिन पाकिस्तानी शोबिस के हवाले से गम भरा दिन साबित हुआ है। पाकिस्तानी फोक सिंगर असद अब्बास अपने इलाज की भीख मांगते मांगते इंतकाल कर गए हैं। अगर उनके आखिरी वक्त की बात करें तो वो अल-शिफा अस्पताल फैसलाबाद में गुजरा। असद अब्बास गुज़श्ता 1 माह से अल-शिफा अस्पताल में जेरे इलाज थे, जहां उनका इलाज चल रहा था। असद अब्बास की बीमारी इस वक्त आखिरी स्टेज पे थी। उन्होंने जब इलाज की खातिर अपील की थी तो उनके मद्दाहों ने उनकी मदद की, जिससे उन्होंने पाकिस्तान में अपना इलाज जारी रखा। अपील के बाद उनके पास तकरीबन 4 मिलियन के करीब रकम जमा हुई थी। गुज़श्ता दिनों उनके बारे में तशवीशनाक खबरें सामने आई थी कि उनकी तबीयत मुसलसल बिगड़ रही है। 1 हफ्ता कबल भी उनके बारे में खबर आई थी कि असद अब्बास की तबीयत शदीद खराब है और उनकी बीमारी आखिरी स्टेज पे पहुंच गई है, जिसके बाद उनको ICU में शिफ्ट कर दिया गया है, जहां उनकी तबीयत मुसलसल खराब हो रही है। उनका आखिरी वक्त बहुत मुश्किल हालत में गुजरा। वो 1 हफ्ते तक ICU में रहे, जहां उन्होंने कोई चीज न खाई न पी, बल्कि बेसुध बेजान बिस्तर पे पड़े रहे। अगर असद अब्बास की बीमारी की बात करें तो उनके दोनों गुर्दे नाकारा हो चुके थे, जिसके बाद वो मुसलसल डायलाइसिस करवा रहे थे। उनके भाई जहीर अब्बास ने उनको अपना गुर्दा डोनेट किया था, जिसका कराची में ट्रांसप्लांट हुआ था, जो कामयाब हो गया और वो सेहतयाब होकर अपनी जिंदगी में वापस आ गए। लेकिन चंद माह सेहतमंद रहने के बाद दोबारा उनके गुर्दों पे उसी नौयत का अटैक हुआ और एक बार फिर उनका गुर्दा नकारा हो गया और वो दोबारा डायलाइसिस करवाने लगे। असद अब्बास की बीमारी के दौरान तकरीबन 8 करोड़ रुपए खर्च हुए। उनकी बीमारी के दौरान उनकी फैमिली ने उनका भरपूर ख्याल रखा। खुसूसी तौर पे उनके भाई जहीर अब्बास ने असद को फूलों की मानिंद रखा। उन्होंने पहले तो असद अब्बास को अपना एक गुर्दा दिया, जिसके बाद भी वो उनके साथ रहे। जब असद अब्बास दूसरी दफा बीमार हुए तो तब भी उनके भाई जहीर अब्बास ने उनका भरपूर ख्याल रखा। वो पूरी बीमारी के दौरान साये की तरह असद अब्बास के साथ रहे। पाकिस्तान का तमाम मीडिया जब असद अब्बास के इंटरव्यू करने आता तब भी जहीर अब्बास उनके हमराह होते। जब असद अब्बास को ARY के मॉर्निंग शो में बुलाया गया था तब भी असद अब्बास के भाई उनके हमराह थे। आज जब असद अब्बास का अस्पताल में इंतकाल हुआ तब भी उनके भाई जहीर अब्बास उनके साथ थे, बल्कि वो उसी कमरे में मौजूद थे। नाजरीन, जब असद अब्बास का इंतकाल हुआ तो उस वक्त अल-शिफा अस्पताल के उस कमरे में रिकत आमेज मनाजिर थे। उनकी फैमिली के तमाम अफराद फूट फूट कर रो रहे थे। अस्पताल के डॉक्टर्स की आंखें भी नम थीं, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान के असासे को अपने हाथों में इंतकाल करते देखा था। अगर असद अब्बास के साथी फनकारों की बात करें तो तमाम गुलकारों, जिनमें अली जफर, राहत फतेह अली खान, आतिफ असलम, बिलाल सईद, साहिर अली बग्गा, इन तमाम सिंगर्स ने उनकी मदद करने का ऐलान किया था। कुछ साथी गुलकारों ने तो असद अब्बास के लिए चैरिटी कंसर्ट करने का भी ऐलान किया था, लेकिन किसी ने भी उनकी कोई मदद नहीं की और ना ही किसी पाकिस्तानी सिंगर ने उनके साथ मुलाकात की, बल्कि इंडस्ट्री से सिर्फ आरिफा सिद्दीकी, जो पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की साबिका अदाकारा हैं और इस वक्त गुलकारी के शोबे से वाबस्ता हैं, उन्होंने असद अब्बास से मुलाकात की थी और वो अपने शोहर के हमरा असद अब्बास से मुलाकात करने लाहौर से फैसलाबाद गई थी, जहां आरिफा सिद्दीकी ने असद अब्बास के साथ एक वीलॉग बनाकर अपने YouTube चैनल पे पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने साथी फनकारों से असद अब्बास के इलाज करवाने की अपील की और मद्दाहों से भी अपील की कि असद अब्बास की मदद करें, क्योंकि वो पाकिस्तान का असासा है। आरिफा सिद्दीकी के अलावा किसी पाकिस्तानी फनकार ने असद अब्बास से मुलाकात की थी, न किसी किस्म की मदद की। साजन प्रीत
لگا کے ناظرین، اسد عباس پاکستان کے امیر گلوکاروں میں شامل ہوتے تھے۔ ان کے پاس اللہ پاک کی دی ہوئی ہر آسائش موجود تھی۔ ان کے پاس لاہور اور فیصل آباد کے پوش علاقوں میں گھر موجود تھے۔ مرسیڈیز اور ہونڈا کی گاڑیاں موجود تھیں جو ساری ان کے علاج کی نذر ہو گئیں۔ انہوں نے پاکستان کے مہنگے اسپتالوں الشفا انٹرنیشنل اور آغا خان کراچی سے علاج کروایا، وہیں سے ان کا ٹرانسپلانٹ بھی ہوا۔ اسد کا علاج بہت اچھے اسپتالوں میں ہوا۔ آخر میں ان کے پاس پیسے ختم ہو گئے تو انہوں نے علاج کروانے اور مدد کرنے کی اپیل کی، جس پہ پاکستانی عوام نے تو ان کی دل کھول کر مدد کی، لیکن حکمرانوں نے ان کے لیے کچھ نہ کیا۔ علاج کے دوران ان کے گھر، گاڑیاں، سب کچھ بک گیا، مگر وہ صحت یاب نہ ہو سکے۔ اسد عباس نے کچھ ماہ قبل جب ان کے پاس پیسے ختم ہو گئے تھے، انہوں نے علاج کرانے کی خاطر مداحوں سے مدد کی اپیل کی تھی، جس کے بعد لوگوں نے ان کی مدد کی اور 4 ملین تک کی رقم ان کے پاس اکٹھی ہو گئی، جو ان کے علاج کے لیے آٹے میں نمک برابر تھی، کیونکہ ان کی بیماری کی آخری اسٹیج تھی اور اس پہ تقریباً 5 کروڑ روپے خرچہ آنا تھا، جبکہ ان پیسوں میں ان کا علاج ممکن نہ تھا۔ اسد عباس فیصل آباد کے فوک سنگنگ گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے کوک اسٹوڈیو میں گیت گائے، بے شمار فوک گیت ریکارڈ کروائے اور اس کے علاوہ پاکستان کے مشہور ڈراموں کے OST سانگز بھی ریکارڈ کرائے، جن میں رقص بسمل کا گانا کدی عامل سانول یار وے ان کا مشہور سانگ ہے۔ 2007 میں ہونے والے ریئلٹی شو پاکستان سنگیت کے ونر بنے میکال حسن بینڈ میں لیڈ سنگر رہے۔ وہ ایک سپر سٹار کی زندگی گزار رہے تھے۔ ان کے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ تھا۔ لاہور اور فیصل آباد میں ان کے پاس گھر موجود تھے، مرسیڈیز اور ہونڈا کی گاڑیاں موجود تھیں۔ پاکستان میں کوئی بھی شو یا ایونٹ ہوتا تھا تو وہ اس کی جان ہوتے تھے۔ اسد عباس لکس سٹائل ایوارڈ میں سنگر بنے اور پرفارم بھی کیا۔ اسد عباس نے بالی ووڈ کی متعدد فلموں میں بھی میوزک دیا۔ انہوں نے پوری دنیا میں شوز کیے، بالخصوص انہوں نے امریکہ میں کنسرٹ کر کے نام کمایا۔ اور آج یہ بڑا اور وجیح چہرے والا نوجوان بستر پر ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اپنے علاج کی بھیک مانگتا ہوا ہر ایک سے کہتا رہا، میرا علاج کرواؤ، میں جینا چاہتا ہوں، میں اپنے بچوں کو جوان ہوتا دیکھنا چاہتا ہوں، میں ان کی کفالت کرنا چاہتا ہوں، میں ان کو یتیمی کی زندگی نہیں جینے دوں گا، لوگوں میری مدد کرو، مجھے علاج کی سخت ضرورت ہے، میرا علاج دنیا میں ممکن ہے، بس میرا علاج کرواؤ، مجھے پیسے چاہیے، میں ٹھیک ہو کر پیسے واپس کر دوں گا، مجھے جلدی علاج کی ضرورت ہے۔ ان کا علاج اب پاکستان میں ممکن نہیں ہے، لیکن کسی نے ان کی اس طرح مدد نہ کی اور وہ زندگی کی بازی ہار گیا۔ جب ان کے علاج کے لیے امریکہ میں رابطہ کیا گیا تو ان کے علاج پہ تقریباً 2.5 لاکھ امریکی ڈالر خرچہ آئے گا، جو پاکستانی روپوں میں تقریباً 5 کروڑ روپے بنتا ہے، جس کی ان میں سکت نہیں تھی، کیونکہ پہلے ٹرانسپلانٹ پہ ہی ان کی ساری جمع پونجی لگا چکے تھے اور ان کے پاس علاج کروانے کے بھی پیسے نہیں تھے، تو وہ امریکہ میں کیسے علاج کروا سکتے تھے؟ اسی لیے انہوں نے پاکستان میں اپنے علاج کے حوالے سے اپیل کی ہے، کیونکہ ان کی حالت دن بدن خراب ہو رہی تھی اور ہفتے میں 2 سے 3 مرتبہ ڈائلائسس کرواتے تھے، جو ایک تکلیف دہ عمل تھا۔ لیکن آج یہ تمام مصیبتیں ختم ہو گئیں اور اسد عباس اپنے مداحوں کو سوگوار چھوڑ کر چلا گیا۔ اسد عباس کے بھائی علی عباس ان دنوں کنسرٹ کے حوالے سے بیرون ملک تھے، جو ان کے انتقال کی خبر کے بعد پاکستان روانہ ہو گئے ہیں۔ جیسے ہی وہ پاکستان پہنچیں گے، ان کی فیملی جنازے اور تدفین کا اعلان کر دے گی۔ ہم اسد عباس کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کے درجات بلند کریں اور ان کی فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔ جی، بلکہ میں یہ شکریہ بھی ادا کر دیں۔ شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا، آپ نے اتنی اچھی اماؤنٹ بھیجی ہے، بلکہ جو بھی ہمیں اچھی اماؤنٹ بھیجیں گے، بڑی اماؤنٹ بھیجیں گے، ہم ان کا ذکر کریں گے۔